सकता। मैं अज़मत जिब्रील जानता हूँ। मुझे मकाम जिब्रील का बारे में इतना इल्म है कि मैं जान नहीं सकता कि वो कितने बुलंद है। इसलिए मेरी जुबान अदब मुअद्दब है, अदब का लिहाज है। आगे बढ़ो। अब जब रसूल पाक गए, जिब्रील रह गए, यहां पे एक जी चाहता है एक नुक्ता बयान करने को। मेरे रसूल ने जिब्रील अमीन से ये भी कहा था, अल्लाह का हाजती या जिब्रील। At that moment, when our beloved holy prophet near सिदरतुल मुंतहा, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए जिब्रील से कहा, हल लका हाजती या जिब्रील। ए जिब्रील, कोई हाजत हो तो बोलो। May I help you? What do you want? हमने ये सोचा, या रसूल अल्लाह, ये बात आपने मक्के में क्यों नहीं पूछी जब बिस्तर से उठे थे? बोले, जमीन पर देने वाले बहुत हैं, मैं वो मुख्तार हूं जो वहां दूंगा जहां सब बेकार हैं। किसी को कोई अख्तियार नहीं जमीन पर देने के लिए। तो ब्रिटिश कंपनी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जमीन पर देने के लिए। आज भी बहुत सारी कंपनियां खुली हैं, जो चाहो जमीन पर ले लो। लेकिन जमीन पर देने में कुछ रसूल अलग ना होते। जमीन पर बहुत से बादशाहों ने मजबूरों को दिया है, अमीरों ने मजदूरों को दिया है, किसानों ने मजदूरों को दिया है। जमीन पर तो लेना देना आम बात है। इसलिए मैं मक्के में जिब्रील तुमसे नहीं पूछूंगा, सिदरा पे पूछूंगा, ताकि पता चल जाए कि मैं सिदरा पर भी मालिक हूं, यहां भी मुख्तार हूं, यहां भी इख्तियार है। मैं जमीन का बादशाह नहीं, कौनैन का बादशाह। अच्छा, दूसरी बात पूछा क्या? हल का हाजत या जिब्रील, कोई हाजत हो जिब्रील, कोई जरूरत हो तो बताओ। जिब्रील अमीन मासूम आजम है फरिश्तों में, मासूम आजम है फरिश्तों में। उन्हें क्या जरूरत? अल्लाह का कलाम लेकर रसूलों के पास आने वाले को क्या जरूरत? वही इलाही लाने वाले को क्या जरूरत? लेकिन जिब्रील ने सर झुका के जरूरत बता दी। और जरूरत को एक जरूरत तो है, वो है रसूल से मोहब्बत की जरूरत। कोई जरूरत हो ना हो, मगर मोहब्बत रसूल तो जरूरी है। इसके लिए उनका, या रसूल अल्लाह, जब आप पूछ ही रहे हैं तो मेरी तलब यह है कि जब आपकी उम्मत पुल सिरात से गुजरने लगे, आपकी उम्मत जब पुल सिरात पर से गुजरने लगे, तो जिब्रील को पर बिछाने की इजाजत हो। मांगा भी तो क्या मांगा, और मांगा भी तो कहां का मांगा। आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह इसी मिसरे कहते हैं, जिब्रील पर बिछाएं तो पर को खबर ना हो। जिब्रील पर बिछाएं तो पर को खबर ना हो। रसूल पाक ने कहा, दे दिया। कह रहे हैं सिदरा पे मांगो। जिब्रील ने मांगा महशर का मामला, तो महशर का भी दे दिया। सिदरा से महशर बांट रहे हैं, दुनिया में जन्नत बांट रहे हैं, जन्नत में जन्नत बांट रहे हैं, किसी को फतह बांट रहे हैं। और अगर फतह देने के पार आ गए रसूल, और उस मुजाहिद ने कहा, मेरी आंखों में दर्द है, आशोबे चश्म है, तो लोहाबे दहन लगा दिया आंखों में और तकदीर बदल दिया, और एक सिपाही को फातह खैबर बना दिया। फातह एक अपने नूरे नजर को, लख्ते जिगर को फातह खैबर बना दिया। नबी ने क्या नहीं बांटा? जमीन पे जन्नत बांटी, सिदरा पे महशर बांटा। जिब्रील अमीन ने कहा कि हमें ऐसा चाहिए, दे दिया। हम पूछते हैं नबी से, रूह नबी से सवाल करते हैं, सरकार ये भी कोई जिब्रील से कहने का टाइम था? आप खुदा का दीदार करने जा रहे हैं, आप मेराज में जा रहे हैं, सिदरा पे खड़े होकर जिब्रील से पूछ रहे हैं। ये जिब्रील से ये पूछने की जरूरत क्या थी? यही एक नुक्ता है जो मेरे दिमाग में आया। और मैं समझता हूं कि जिसको भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत है, वो अकीदत के कान से सुने कि या रसूल अल्लाह, आपने जिब्रील से यह क्यों कहा कि कोई हाजत हो तो बताओ? तो जवाब मिलेगा, हाशमी सुन, ये वही जिब्रील हैं, ये वही जिब्रील हैं जो रसूलों से हाजत पूछते थे, आकर के नबियों से हाजत पूछते थे। मैं सबकी बात नहीं करता। जब मेरे दादा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से अर्ज कर रहा हूं, जब मेरे दादा इब्राहिम नारे नमरूद में जा रहे थे, नमरूद की बनाई हुई आग में डाले गए, तो फौरन जिब्रील आए और कहा, हल लगा हाजत या इब्राहिम, ए इब्राहिम कोई हाजत हो तो बताओ। गैरत इब्राहिमी ने हाथ नहीं फैलाया और गवारा नहीं किया कि जिब्रील से मदद ली जाए। लेकिन जिब्रील, तुमने पूछ कर एहसान तो कर ही दिया। इब्राहिम से ये पूछा तो
کہ کوئی حاجت ہو تو بتاؤ. اطمینان ابراہیم، نفس مطمئنہ، ایقان ابراہیم، اطمینان و سکون ابراہیم، توکل کی انتہا، نور محمدی کا وجدان، رب کے کرم اور اس کا فیضان ابراہیم کو مطمئن تو بنائے ہے، اور اسی اطمینان نے کہا نہیں تم سے کوئی مدد نہیں چاہیے. مدد تو نہیں لی ابراہیم علیہ السلام نے، لیکن جبریل نے پوچھ کر میرے جد کریم، میرے دادا ابراہیم رسول کے دادا ہیں، انہوں نے پوچھ کر جو میرے دادا پر احسان کیا ہے آج میں معراج بعد میں کروں گا، پہلے اس احسان کو اتار دوں. حل لک حاجتی یا جبریل، حل لک حاجتی یا جبریل، تاکہ جبریلیت کو بھی معلوم ہو جائے کہ ابراہیم کی نسل میں ایک ایسا نور مجسم ہے جو اپنے دادا پر کیے ہوئے احسان کو اتار کر معراج کرے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. اب میرا نبی کہاں پہنچا؟ سارے علماء عوام، سارے اہل ایمان، سارے اہل اسلام جانتے ہیں لامکہ میں. ہمارے پیغمبر کہاں پہنچے؟ لامکہ میں. یہ لامکہ کا مطلب، یہ تو عربی ورڈ ہے لامکہ. لا مانے نہیں، مکہ مانے جگہ، نہیں جگہ تک گئے. اردو میں اگر کہا جائے تو معراج کی رات ہمارے رسول نہیں جگہ تک گئے. یا اس کو اگر انگریزی میں کہا جائے beloved holy prophet went to no place. میں پوچھتا ہوں یہ no place بولنے پر کیا سمجھ میں آنے والا ہے؟ میں اپنے مرید سے I'm walking on the road, a murid came to me and asked Hazrat Sahab, where are you going? I replied, I'm going to no place. Is it satisfactory answer for him? ہم سے کہا جائے کہ حضور رب معراج کی رات آپ کہاں تک گئے؟ نو پلیس تک گئے. نو مانے لا، پلیس مانے مکان، نہیں مکان، لا مکان تک گئے. ارے علماء کرام، مولانا فاروق صاحب، مالک سلطان قادری صاحب، ہمارے مغل صاحب، آپ بہت اسٹڈی کرتے ہیں، یہ بتائیے اشرف بھائی آپ کی بھی زبان بہت اچھی ہے، تلفظ بھی بہت صحیح تھا، پڑھ رہے تھے لگ رہا تھا کہ جیسے آپ ہمارے علاقے سے ہو کے آئے ہیں. بڑی اور ہمارے علی جناب مہدی صاحب کی تو بالکل دھلی ہوئی، ایک دم مجھ کو لگ رہا تھا جیسے میرے خاص ضلع کی آواز ہے. ترنم بھی ویسا ہی تھا بالکل. فیض آباد، اودھ جانے اردو، زمین میر و انیس. انیس ہمارے ہم وطن ہیں، چکبست، یہ سب فیض آباد کے ہیں. بالکل اچھی آواز. لیکن یہ آپ بتائیے کہ یہ لامکہ جو آپ نے کہا، یہ کہہ دیا. ہمیں تو شروع میں آپ نے بتایا کہ سرکار دو عالم اپنے بستر سے جگہ کا نام بتایا، مسجد حرام سے جگہ کا نام بتایا، مسجد اقصی جگہ کا نام، پھر ہوا میں گئے، فضا میں گئے، سما میں گئے، ملک میں، فلک پہ گئے، فضاؤں سے گئے، سما سے گئے، آسمان گن گن کر پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان گن گن کر کے ایک جگہ کا نام بتائے. سدرۃ المنتہا پہ پہنچے، سدرا پہ پہنچے، جگہ کا نام پھر آپ بولتے ہیں لامکہ. تو مولانا فاروق سلطان کہیں گے کہ ہاشمی میاں معاملہ یہ ہے کہ میرے رسول نے ماتھے کی آنکھوں سے خدا کو دیکھا. Our beloved holy prophet saw Allah by his own eyes. نبی نے رسول کو دیکھا اور نبی نے خدا کو دیکھا. اور ہاشمی سنو، اللہ مکان و مکانیات سے پاک ہے، تعین و تعینات سے پاک ہے، حد اور حدود سے پاک ہے، شکل اور اشکال سے پاک ہے، لیمٹ اور لیمیٹیشن سے پاک ہے، جسم و جسمانیات سے پاک ہے، زبان و زبانیات سے پاک ہے، تعین و تعینات سے پاک ہے، حد اور حدود سے پاک ہے، شکل اور اشکال سے پاک ہے، جسم و جسمانیات سے پاک ہے، حد